अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। तो दिल की धड़कनें संभाल लीजिए, क्योंकि आज की एपिसोड एक तो बहुत लॉन्ग है, एक इसमें बहुत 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 सारे सरप्राइजेस हैं। और सबसे बड़ा सरप्राइज तो मैंने रिवील कर दिया है, वो है नामा और नू का निकाह। उनका सीन भी है, याहू! और बहुत कुछ है, बहुत कुछ। तो बिना टाइम ज़ाया किए मैं चलती हूँ आपको लेकर रोहे अदा की 17 लॉन्ग एपिसोड की तरफ। तो जल्दी से चलते हैं, लेट्स स्टार्ट। वो डरती है मोहब्बत से, मोहब्बत करने वालों से, मोहब्बत के भयानक अंजाम से। इसने दर्दनाक बचपन जिया, इतना दर्दनाक कि कुदरत ने इस 5 साल की सारी अजियत नामा की यादाश्त से मुनहदम कर दी। हम सब इस पर खुदा के शुक्रगुजार हैं। वो सारी उम्र मोहब्बत से भागे, तब भी अजीब बात नहीं डॉक्टर दा। इसने जो झेला है, ये सब ज़ात का हिस्सा बनना फितरी था। कुछ पेशेंट से फ्री हुए वो दोनों फूड मेस में आकर बैठे। मौसम की सख्ती से बेनियाज नामा सुल्तान की अजियतों की कहानी लिए बैठे थे। अमाइल ने मानिया को जाने की इजाज़त बहुत मुश्किल से दी थी, वो भी उसकी जिद पर कि वो ठीक है। लेकिन फिर भी अमाइल ने इसे हॉस्पिटल के लिए ड्राइवर के साथ दुकान विला भेजा, ताकि अमाइल ने हॉस्पिटल के ही ड्राइवर के साथ दुकान विला बेचा ताकि मानिया ड्राइव ना करे। इस पर वो मान गई थी और सुबह 5 तक वापस आने का कहे चली गई। रू को सब हकीकत अमाइल ने वादे के मुताबिक बता दी। तभी तो उस शख्स का दिल इस लम्हा जल रहा था। मौसम की सख्ती, खुनकी और शिद्दत भी साग का तोड़ करने में नाकाम थी। उसकी माँ इतनी शफाक कैसे हो सकती है अमाइल? बेटी गुम थी और इसने इससे भी यूज़ किया और फरोजनामा से किस संगदली से जान छुड़वा ली। ये कैसी औरतें हैं अमाइल? मेरी मामा भी तो थी, वो तो मेरे लिए बाबा को भूल जाती थी। इतनी कीमती थी उनको अपनी औलाद। मैं बहुत तकलीफ में हूँ कि नामा को इतनी बुरी माँ मिली। हालांकि माँ जैसी भी है, उसे बुरा नहीं कहना चाहिए। अमाइल ने अजियत से नूह को देखा। माओं के मामले में नामा और मैं बहुत अनलकी रहे, लेकिन हमारे फादर्स दुनिया के बेस्ट फादर्स हैं। यही अल्लाह का मरहम था। नामा जिन लोगों की कैद में रही, वो इस बच्ची पर चीखते और हाथ उठाते रहे, जिसकी वजह से वो हमें बहुत बुरी हालत में वापस मिली, जैसे बिल्कुल मर गई हो। मुझे आज भी याद है, वो अपने ही बाबा से सहम जाती थी कि ये भी मारेंगे। ज़रा ऊंचा बोलने पर काम जाती तो वो यही डर आज तक इसमें जज्ब है। वो गुस्सा नहीं सह सकती, भले वो बहुत बहादुर और मजबूत लड़की है। वो ऊंची तल्ख आवाज़ें बर्दाश्त नहीं कर सकती, वो दर्दनाक चीखें सुन भी नहीं सकती। वो अंदर से इतनी ज़्यादा खौफजदा है इस दुनिया से। अगर फ़िरोज़ अंकल ना होते तो नामा ना होती। फ़िरोज़ अंकल ने नामा के लिए अपनी पूरी ज़िंदगी और अपना पूरे इस्तांबुल पर फैला कारोबार दांव पर लगा दिया। तभी नामा कुछ भी करके अपने बाबा को सुल्तान विला लुटाना चाहती है। इसने अपनी तालीम अधूरी छोड़ दी सिर्फ इस घर को पाने के लिए। ये सब मैं कभी ना बताता अगर मुझे आपकी आंखों और दिल में उसके लिए मोहब्बत ना दिखाई देती। इस सब के बाद भी ख्याल रखिए, वो दुनिया की सबसे बड़ी खुददार लड़की है। कभी उसकी मुश्किलात जान चुके हैं, ये इस पर बयान ना कीजिएगा तब तक जब तक वो खुद ना बताए। बताने में बहुत बुरी है, लेकिन प्लीज़ उसकी खुददारी को ठेस मत पहुंचने दीजिएगा कभी, ये उसे मार सकता है। अमाइल ने बहुत से वादे तोड़े थे, क्योंकि वो चाहता था नामा की खुशियाँ भी उसे गले लगाएं। और नू की सुर्ख आंखें बता रही थी वो ये सब सुने कितनी अजियत में है। उसने अमाइल के टेबल पर रखे हाथ पर अपना खूबसूरत हाथ रखते अमाइल को दिलासा देती नज़रों से देखा। मेरी मम्मी जिंदा होती तो मैं तुमसे और नामा से ज़रूर शेयर करता उन्हें, लेकिन सबको मुकम्मल जहां कब मिला करता है। मैं उस लड़की की खुददारी अपनी जान से ज़्यादा अजीज रखूंगा अमाइल, वादा करता हूँ। हालांकि वादे करना बिल्कुल पसंद नहीं, कल ही उसे अपने निकाह में लूंगा। उसके डर कैसे दूर करने हैं, दुआ है सीख लूँ जल्द। तुमने ये सब मुझे जो बताया, मैं इस राज की हिफाजत करूंगा ताउम्र। थैंक यू सो मच। तुम बहुत ही अच्छे हो, मेरे छोटे भाई जैसे। हमेशा तुमसे राजी और खुश रहूंगा, और दुआ है तुम मानिया के दर्द दूर करने में कामयाब हो जाओ। अल्लाह अजर देगा तुम्हें, वो उधार नहीं रखता माइल हिरत कुरैशी। वो नेकी का बदला सोच से बढ़कर देता है, और तुम खुद भी नहीं जानते तुमने मेरे साथ कितनी बड़ी नेकी की। नूह की आंखों की तकलीफ बरकरार थी, पर अब मुस्कुराहट ने अमाइल को जरा हौसला दिया। दोनों ही जज्बाती हो रहे थे, लेकिन मुस्कुरा दिए। वो ऐसी ही मोहब्बत डिजर्व करती है जैसी आप करने का इरादा कर रहे हैं। हम तो थक चुके थे उसके डर दूर करते करते डॉक्टर अदा। अमाइल का दिल बेहद आसूदा हुआ, और नूह की आंखें वापस हेजल दिखाई दी। इरादा करने की जरूरत ही नहीं पड़ी मुझे, मैं तुम्हें मंजा आशिक नहीं लग रहा। नूह का सवाल इससे ज्यादा खूबसूरत था।
लग रहे हैं, तभी तो आपको और नामा को कल साथ देखने के लिए सबसे ज्यादा एक्साइटेड हूँ। अमाइल की खुशी छलकी। अब उसके पास मानिया थी तो किसी पछतावे, अफसोस या हिसारे की मजाल जो अमाइल को छू पाता। अच्छा सुनो, तुमने और मानिया ने सारा इंतजाम करना है कल। उसे सरप्राइज तरीके से अपना बनाऊंगा। और हाँ, ये बताओ वो मुझसे तो नहीं डरेगी? अमाइल को हैरत थी कि क्या ये वही अकड़ू डॉक्टर है जो कभी मुस्कुराया ना था और अब बैठा बस नामा का विर्द किए जा रहा था। डरना तो नहीं चाहिए इतने प्यारे दूल्हे से। अमाइल को शरारत सूझ रही थी। नूहने से आईब्रो चुकाते घूरा। प्यारा दुल्हा इसे सदमे में नहीं ही ना पहुंचा दे, बस इसके लिए डर रहा हूँ। तो मेरी हालत पर मुस्कुराओ मत, मैं गुस्सा भी हो सकता हूँ। उन्होंने गाल से फुलाए और ये करते वो सच में प्यारा लगा। अमाइल ने माजत ज़्यादा स्माइल दी तो दोनों ही मुस्कुरा दिए, जबकि नामा जब से आई थी डर दबक कर बाबा के सीने लगी थी। वो कल आएंगे बाबा के साथ। फिरोज साहब की आंखें मुस्कुराई, गोया वो ये विजिट ही जा रहे थे। तुझे मांगने। वो जल्दी से सर उठाकर रूहान सी होती बाबा को दिखने लगी। आपसे चुराने। पता नहीं मजाक किया या सच, पर कहा निकाह करने। बाबा मैं नहीं चाहती ये रिश्ता जुड़ने के बाद टूटा मैं मर जाऊंगी। वो नामा के मुंह पर बर वक्त डर कर हाथ रख गए। ऐसी बात वो सुन भी कहाँ सकते थे। मरे तेरे दुश्मन, क्यों टूटेगा? ऐसा फजूल क्यों सोच रहा है मेरा बच्चा? हम जिस चीज से डरे वो ही होती है। मैं बहुत डरता था सोहा को खो ना दूं, और देख खो दिया। पर तू मत डरना नामा, ये डर ही तो होते हैं हमें निगलने वाले। अगर कल ऐसा कुछ होता है तो तुझे ये सोचना है कि ये रिश्ता इस दूसरे जहां भी नहीं टूटेगा। वो तुझसे मामूली प्यार नहीं करता नामा। वो अब भी रो पड़ी थी। इसका रोना फिरोज साहब का खून पीता था। बाबा, आपका मम्मी के लिए प्यार भी तो मामूली ना था, फिर वो भी तो उजड़ गया ना। वो काम सी रही थी कि फिरोज को उसे अपने सीने लगाकर बेचना पड़ा। लेकिन पुत्र, हमारे मामले में एक तरफ खोट था। उस औरत ने मुझसे कभी प्यार किया ही ना था। पर तेरे मामले में ऐसा नहीं है। तू ऐसा अच्छा सोचना। नामा रो मत मेरी जान। मैं तेरे आंसू नहीं सह सकता, मैं तुझे कभी रोता नहीं देखना चाहता। बहुत रो पड़े, पर नामा का दिल बहुत कांप रहा था। हालांकि इसने हार्ट बीट नॉर्मल करने वाली टेबलेट भी ली थी, पर कोई असर ना हुआ। नींद की भी ली थी। बाबा, ये सब बहुत मुश्किल है। मैं आपके लिए बहुत मजबूत नामा बन चुकी थी, कभी ना रोने वाली। पर उस इंसान के मेरी जिंदगी में आते ही देखे मेरा हाल। ये डर मेरी जान ले रहे हैं। अगर ये सब उनका वक्त ही जज्बा हुआ, फिर मेरा क्या होगा? मैं तो आपकी तरह बहादुर नहीं हूँ, सच्ची। मैं बस बनी हुई हूँ कि कोई तकलीफ मुझ ढाल को आसानी चीर कर आप तक ना पहुंचे। बाबा, मैं निकाह नहीं चाहती, ये बहुत मुश्किल है, लेकिन मैं बुरी तरह जकड़ चुकी हूँ उनमें। क्या करूंगी? वो हिचकियों की जद में कभी नहीं रोई थी, जिससे साफ आया था वो इस सबसे कितनी डरी हुई है। फिरोज साहब ने उसका माथा चूमा, कई बार चूमा, उसके सर पर बोसे दिए, उसे अपने सीने से लगाए रखा कि किसी तरह नामा का सांस बहाल हो। वो कुछ दिन से सच में बहुत कमजोर महसूस हो रही थी उनको। आज तो वो खुद डर गए। भरोसा करना होगा, रिस्क तो उठाने पड़ेंगे। इस दिल के हाथों मजबूर होकर हम अपने बड़े बड़े नुकसान करने वाली ही मखलूक हैं। मैंने अपने दिल के उजड़ने पर बस इस यकीन की वजह से सब्र किया था नामा, कि अल्लाह मेरी बेटी की किस्मत मेरे जैसी स्याह नहीं लिखेगा। तुझे अपने बाबा के इस यकीन पर भरोसा करना होगा नामा। ये यकीन ही तुझे संभालेगा। अल्लाह तो नाम ही यकीन का है। तुझे अपने डर यही मेरे सरहाने छोड़कर उसकी दुनिया रोशन करने जाना ही है। मोहब्बत की मिराज होता है निकाह। खुद को बहादुर बना। मैं तुझे नूर के साथ देखना चाहता हूँ। वो स्याह दुनिया में चमकता नजर आया है। तेरे बाबा मोहब्बत के दौर में अंधे थे, पर अब ये आंखें और दिल सामने वाले को बहुत अच्छे से जान लेते हैं। मेरा बच्चा मुझ पर भरोसा करेगा। नामा के आंसुओं में वक्ती कमी आ गई, पर वो अपना डर छुपा गई। उसके बाबा की सांस उसके साथ रुकी जो थी। नामा ने भीगी आंखों से बाबा को देखते सर हिलाया। सिर्फ आप पर ही तो भरोसा करती हूँ। बाबा, आप इनसे और कुछ मत कहना। बस इतना कि नामा जितना तंग कर लेना, इस पर चीखना नहीं। कहेंगे? वो नामा की इस मिन्नत पर कुर्बान हो गए। उसका फिर माथा लाड से चूमा। ओ मेरा बच्चा, तुझ पर कौन नाहंजार चीख सकता है? सवाल ही पैदा नहीं होता। फिर भी अगर कल वो तुझे अपना बनाने आया तो मैं उसके कान में सख्ती से वार्निंग डालूंगा। तो देखती जा। जरा ऊंची आवाज में जिस दिन तेरे साथ बोला, मुंह बनाकर आ जाना, अपने बाबा के सीने से लग जाना।
تجھے سمیٹ لوں گا اپنے پروں میں۔ وہ روتی روتی ہنس پڑی۔ یہ پر اس سے اپنی جان سے پیارے تھے۔ میں ان پروں سے کبھی نکلنا ہی نہیں چاہتی۔ میرا سکون بس یہی قید ہے۔ میں آپ سے بہت پیار کرتی ہوں بابا۔ وہ یہ اعتراف بہت کم کرتی تھی۔ یہ بھی ناما کے بکھرنے کا ثبوت تھا۔ خود فیروز صاحب کی آنکھیں بھیگ بھیگ کر تھک سی گئیں۔ میں بھی تو بس تجھی سے پیار کرتا ہوں، میرا بہادر بچہ، اب نہیں رونا۔ روتی ہوئی چڑیل لگتی ہے۔ فیروز بالکل بچپن کی طرح اس کی ناک سے ناک مس کرتے لاڑ سے چڑھا گئے تو ناما نے فوراً گال پھلائے اور زور سے بابا سے لپٹ گئی۔ چڑیل لگوں یا بھوتنی، آپ کی ہی بیٹی ہوں بس۔ تھوڑا بابا سے دل کا درد بانٹ کر وہ سکون میں آ گئی تھی تو فیروز سلطان کا دل بھی ذرا ٹھیک دھڑکنے کے دائرے میں آیا۔ بس پئی اور کچھ نہیں رہتا اس کے آگے۔ چلا جا، میری گود میں سر رکھ کر سو۔ تیرے سارے درد اور ڈر دور ہونے کی دعا آج میری سانس سانس کرے گی میرا بچہ۔ یہ گود اسے جب تک میسر تھی وہ دنیا کی مضبوط لڑکی تھی۔ فوراً سے بابا کی گود میں رکھے وہ اپنا حق جما گئی۔ فوراً سے سر بابا کی گود میں رکھے وہ اپنا حق جما گئی، کیونکہ اسے آج بابا کی ہر سانس کے ساتھ دعا ہی تو درکار تھی۔ وہیں دوسری طرف مانیہ نے میکائل بابا کے ساتھ تو اپنی تکلیف بانٹی، پر دیشا کافی دیر انتظار کے بعد بھی نہ لوٹی تو مانیہ کی تھکاوٹ سے آنکھیں درد کرنے لگی۔ وہ کتنی لاپرواہ ہیں اپنی اولاد سے کہ مجھے ان کو اپنا درد بتانا پڑے گا۔ سارم بھی گھر نہیں آتا۔ میں اب دکھی نہیں ان کی لاپرواہیوں پر، تشویش زدہ ہوں۔ آپ کا دل بہت بڑا ہے میکائل بابا کہ آپ نے ممی کو 20 سال برداشت کیا۔ وہ میکائل کے کندھے پر سر رکھے بیٹھی ان کی طرح اداس تھی۔ وہ سارم سے بہت زیادہ انس مانیہ کے لیے محسوس کر رہے تھے جب سے وہ نوح کی زندگی سے نکلی تھی، کیونکہ وہ محبت کرتی ہے مجھ سے۔ میکائل دکان بات پر مانیہ نے تھکی سی مسکراہٹ کے سنگ میکائل بابا کو دیکھا، اور آپ؟ مانیہ کی آنکھوں میں بہت آس تھی۔ میں عنایا سے آگے نہیں بڑھ سکا۔ دیشا جیسی بھی صفاق ہو، اس نے مجھ سے سچ میں محبت کی، اور میرے حالی دامن میں صلہ تو نہیں تھا، بس ایک برداشت تھی جو میں آج تک کر رہا ہوں۔ اسی برداشت کا نتیجہ ہے مانیہ کہ مجھے سارم تک سے انس محسوس نہیں ہوتا۔ میں بے بس ہوں۔ وہ مانیہ کو بہت تکلیف میں لگے۔ میں بھی تو دیشا کریزی کی اولاد ہوں، ان کے پہلے شوہر کی نشانی بھی۔ آپ نے مجھ سے کبھی نفرت نہیں کی، نہ کبھی اپنا کندھا اور شفقت دینے میں کمی کی۔ آج مجھے اس کی وجہ بتائیں نا میکائل بابا۔ وہ بے اختیار مانیہ کو دیکھنے لگے۔ وہ بہت زیادہ مرجھائی تھی۔ یہ دیکھ کر میکائل صاحب کے دل کو دھکا لگا، کیونکہ تم پیور سول ہو، جیسی اندر سے ویسی باہر سے۔ مجھے اس سے فرق نہیں پڑتا تم میری سگی بیٹی ہو یا نہیں، لیکن تم بیٹی ہو یہ اہم اور حسین ہے۔ اپنی ماں کی فکر مت کرو، اپنے ٹریٹمنٹ پر فوکس کرو، امائل کے ساتھ خوش رہا کرو۔ ہم دیشا کی ہدایت کے لیے مل کر دعا کرتے رہیں گے۔ ابھی تمہیں سٹریس نہیں لینا۔ میں کل رات دیشا سے خود ڈسکس کروں گا ذرا تحمل سے تمہاری کنڈیشن۔ تم پر سکون رہو اور جاؤ سو جاؤ۔ وہ تو رات گزار کر آئے گی، پر تمہارے لیے اتنا جاگنا اچھا نہیں۔ مانیہ کو مسرت ہوئی کہ اسے اندر تک ماں نہ سمجھی ہو، پر اور بہت سے اپنے تھے جو اس کی روح کی شفافیت پر ایمان رکھتے تھے۔ مانیہ نے میکائل بابا کا ہاتھ پکڑ کر بہت پیار سے اس کی پشت چومی۔ میں نے ہمیشہ آپ کو اپنے بابا جیسا پیار دیا، لیکن ریکویسٹ ہے کہ سالم کے لیے زبردستی سے ہی سوچا کریں۔ وہ معصوم ہے، وہ بڑوں کی خود غرضی اور صفاقی کی بین چڑھنا ڈیزرو نہیں کرتا، اور کوئی گلہ یا شکایت آپ سے نہیں ہے۔ میں سوتی ہوں، 5 بجے ہاسپٹل نکلنا ہے مجھے۔ آپ ماما کو اب یہ سب خود بتا دیجیے گا، کہیے گا مانیہ بتانے آئی تھی پر وہ اویلیبل نہیں تھی۔ مانیہ کا ٹوٹا بکھرا لہجہ اور التجا سب بھاری تھی۔ وہ چلی گئی تو میکائل کا دل بہت بھاری کر گئی۔ روم میں پہنچ کر تھک کر جیسے میٹرس پر گری اور آنکھیں بھیگنے لگی، وہ دل ہراش تھا۔ میں آپ کے جب جب گلے لگنا چاہتی ہوں، اب کوسوں دور کر دیتی ہیں خود کو ماما۔ میں آپ کی گود میں سر رکھ کر آپ کو بتانا چاہتی تھی مجھے کتنی تکلیف ہے، اور یہ بھی کہ امائل کی وجہ سے مجھے وہ تکلیف محسوس ہونا ختم ہو جاتی ہے۔ اب میری کسی خوشی، کسی تکلیف کو سننے کو میرے پاس کبھی پوری موجود نہیں ہوئی۔ مجھے اس کا بہت دکھ ہے ماما۔ وہ بری طرح سسک پڑی۔ کبھی یوں ماں کی حسرت بھی نہیں کی تھی، پر آج دل درد میں تھا تو یہ حسرت زدہ حال ہو گیا۔ روتے روتے ہی اس نے میسج ٹون سنی تو جلدی سے اپنے سینے پر ہاتھ رکھے ہی وہ آنسو رگڑتی دوہری ہوئی اور اپنا وہی میٹرس پر رکھا فون اٹھا کر وہ نوٹیفیکیشن دیکھا۔ رو تو نہیں رہی، امائل کا میسج تھا، اور باہدہ روتے روتے مسکرائی تو پوری دنیا کھل گئی۔ اس نے امائل کے اس میسج کو ہارٹ ریئیکٹ کیا۔ تم ہو میرے پاس، روئے میرے دشمن۔
وہ جو راؤنڈ پر تھا یہ جواب ملتے تھکا سا مسکرا دیا اور رکا۔ یہی ریمائنڈر دینا چاہتا تھا کہ میرے ہوتے رونا نہیں، نیند آ رہی ہے۔ پھر زمانیہ مسکرائی، وہ اس کی فکر جتاتا اسے پاگل ہی تو کر رہا تھا۔ آ جائے گی، پہلے بتاؤ تم مجھے مس کر رہے ہو؟ مانیہ کی نیند اس جواب پر ٹکی ہے۔ امائل جانتا تھا، بہت مس کر رہا ہوں، ہر طرف اپنی نکچڑی بیوی دکھائی دے رہی ہے۔ وہ بے ساختہ کھلکھلا دی۔ جس ویران چار دیواری میں کچھ دیر پہلے سسکیاں تھیں وہاں ہنسی کا راج ہوا تو سبب امائل تھا۔ میں تمہیں ہمیشہ آس پاس دکھائی دینا چاہتی ہوں، میں رہوں نہ رہوں امائل۔ پھر سے جیسے اس ہنسی کو نظر لگ گئی ہو اور امائل کی مسکراہٹ نوچ لی گئی تھی۔ فوراً کال بیک کی، تم رہو گی تبھی دکھائی دو گی نا، اتنا اچھا نہیں ہوں میں، تو مسلط رہنا پڑے گا تمہیں مجھ پر آخری سانس تک، سمجھی؟ ان حکم دلاتے لفظوں سے اس لڑکی کی ڈوبتی نبض کو آرام ملا۔ سمجھ گئی، تم مجھے بہت پیارے ہو، وہ بنا ڈر بول گئی۔ وہ بنا سانس لیے سن بیٹھا۔ تم بھی، وہ بے حد پیار سے مسکرائی، پر وہ شخص تو جان لیوا حالت میں تھا۔ میں بھی کیا؟ وہ تھوڑی تسکین چاہ رہی تھی۔ پیاری؟ اور وہ کیسے ترساتا اسے اس معمولی سی راحت کے لیے۔ ہاں یہ الگ بات کہ مائل سے جڑا کچھ بھی معمولی نہ رہا تھا مانیہ کے لیے۔ اب میں سو جاؤں گی، صبح ملتی ہوں، وہ بھیانک انجیکشن تم لگا دو گے کل مجھے؟ وہ تھوڑی ڈری لگی۔ میرا ہاتھ بھاری ہے مانیہ، وہ تکلیف سے انکار کر گیا۔ جیسا تمہیں ٹھیک لگے، گڈ نائٹ۔ وہ کال کاٹنے لگی۔ جب امائل کی بات سنے مسکراتی رکی۔ لگا دوں گا پر چیخنا مت۔ وہ تھوڑا گھبرایا۔ تمہیں دیکھ لوں گی، چیخنے جیسی ہوش چھن جائے گی۔ اس بار وہ رابطہ توڑ گئی تو امائل نے بس ایک زردہ نظر اپنے ہاتھ پر ڈالی۔ پلیز اسے درد مت دینا، اپنے ہاتھ سے ریکویسٹ کرتا وہ منظروں کی جان لے گیا، جبکہ مانیہ کو سچ میں اس سے بات کر کے دھرما مل گیا ہو جیسے۔ ایک نئی صبح روح زمین پر اتری تھی اور آج مقدر نے نامہ کی خوشیاں سے دینے کا فیصلہ لیا تھا۔ نوح کی رات اپنے پیشنٹس کے ساتھ بزی رہی تھی اور فجر کے بعد ہی اس کی سرجری تھی۔ بابا کو اس نے آج سارے نکاح کے پلان کا بتا دیا تھا، جو بالکل تیار ہر چیز کرنے پر نکل چکے تھے۔ دیشا چونکہ دیر سے آئی اور آتے ہی سو گئی تو اس کے دیر تک پڑے رہنے کا بھی میکائل کو پتا تھا۔ تبھی خود مانیہ کو وہ 5 تک ہاسپٹل ڈراپ کرے کچھ ضروری انتظامات میں لگے۔ نکاح کے لیے نامہ کو دینے والے تحائف جو دکان ولا کی روایت تھے، جبکہ مانیہ نے نیند تو اچھی لی تھی پر وہ لمحہ بلمحہ مرجھا رہی تھی۔ امائل نے اس کا آتے ہی فیور چیک کیا جو ہائی تھا۔ تم روتی رہی ہو، آنکھیں کیوں سوجی ہیں، ادھر دیکھو۔ نرس وہیں انجیکشن ریڈی کر رہی تھی جب وہ مانیہ کا چہرہ اوپر اٹھائے پریشان ہوئے بولا، تم یاد آ رہے تھے نا؟ امائل کو شدید دہلانے والا جواب، وہ بھی نرس کی موجودگی میں دیے بھی وہ معصوم تھی۔ انجیکشن مجھے دو، تم کیمو سیکشن میں جا کر سسٹم اپڈیٹ کرو۔ نرس نے فرما برداری سے انجیکشن امائل کے حوالے کیا تو وہ سر ہلاتی نکلی۔ تمہاری آنکھ دل سا بیٹھا، کیا کیمو پینفل ہوگی امائل؟ اس کے ساتھ بیٹھتے ہی گھبرائی۔ نہیں، صرف ہڈیوں اور جوائنٹس پر ذرا کھچاؤ پڑتا ہے، پھر بھی درد اگر زیادہ ہوا تو پین کلر دی جائے گی تمہیں، بس اس سب سے تم بہت تھک جاؤ گی تو ہم باقی آدھا دن مستی کریں گے تاکہ تمہاری تھکن بھاگے۔ نوح اور نامہ کا شاید آج سرپرائز نکاح ہے۔ وہ ڈر تو رہی تھی پر اس نکاح پر سچ میں پھول سا کھل اٹھی۔ سچ میں؟ وہ چہک سی گئی۔ جی سچ میں۔ امائل نے بازو اس کی گرد حسارتے بے حد پیار سے مانیہ کا ماتھا چوما تو وہ مسکراہٹ لمحے میں رشک و تڑپ بنی۔ یہ ٹریٹمنٹ کتنا لانگ ہے امائل؟ وہ اس سب کا خاتمہ جلدی چاہتی تھی۔ تمہاری ہر 2 ہفتے بعد کیمو تھراپی ہوگی، جبکہ ہارمون تھراپی ابھی سکپ کر دی گئی، اور یہ 3 ہونے کے بعد ہم ٹیومر کا دوبارہ سکین کریں گے۔ امید ہے اسی سے تم ریکور ہو جاؤ، لیکن پھر بھی اگر ٹیومر 6 ہفتوں بعد بھی باقی ہوا تو ہم چھوٹی سی سرجری کریں گے تمہاری اس ٹیومر کو نکالنے کے لیے۔ جیسا کہ تمہارے بابا نے کہا کہ 2 ماہ میں ٹھیک ہونا ہے، پھر ہم گھومنے جائیں گے، اوکے؟ اس کے بالوں کو سہلاتے بے حد پیار سے مانیہ کو دلاسے دے رہا تھا، اور وہ سچ میں سنبھل بھی رہی تھی۔ میں بہت ایکسائٹڈ ہوں اس ٹور کے لیے تمہارے ساتھ۔ امائل کو سکون آیا کہ وہ مسکرائی تو صحیح۔ میں بھی، لگا دو انجیکشن، یہ بس کل ایک آخری لگے گا، تھوڑا درد سہ لو، یہ شفا بنے تمہاری۔ وہ اس کے کمفرٹیبل ہونے کو دیکھتے بولا تو مانیہ نے سر کو ہلایا، جس پر مانیہ نے خود ہی اپنی شرٹ کے بٹنز کھولتے سے اتارا، پر وہ کمفرٹیبل مزید نظر نہ آئی۔ نرس کو بلا لوں اگر تم ایزی نہیں تو؟ امائل نے اس کی جھکی آنکھیں دیکھتے پوچھا تو وہ نظریں جھکائے ہی سر نفی میں ہلائے اپنی انر بھی تھوڑی نیچے کر گئی۔ تمہاری اس ہمت اور حوصلے کو کبھی نہیں بھولوں گا، یو آر ویری بریو گرل۔
پین زیادہ ہو تو میرے شولڈر پر زور سے بائٹ کر لینا، پر چیخنا مت، میرا ہاتھ کام جائے گا، تمہیں درد دینا بہت مشکل ہے۔ مانیہ تو اس کے چہرے کو دیکھتی ہی مسکرا دی۔ وہ مانیہ سے زیادہ سرخ رو ہوتا کتنا پیارا لگ رہا تھا، خدا کی پناہ۔ مانیہ نے اس کے شولڈر پر ہاتھ رکھا اور طبی مائل نے اس کی برسٹ کی ابتدائی ذرا اوپری جلد میں وہ انجیکشن لگایا۔ مانیہ نے بس انر ذرا سی نیچے کی تھی، وہ پوری کور تھی اب بھی۔ مانیہ نے اس کے کندھے پر بائٹ نہ کیا، بس آنکھیں زور سے بند کرتے ہاتھ اس کی گردن کے گرد دبایا، جو ذرا مائل کی مسکراہٹ ضرور بنا۔ تمہارا ہاتھ نرس سے بھی ہلکا ہے، تم ایسے جھوٹ نہ بولنا دوبارہ، میں تم سے ڈرنا نہیں چاہتی کبھی امائل۔ وہ روبرو ہوتی خوشی سے بولی کہ اسے بالکل درد نہ ہوا۔ امائل نے اس کی نر ٹھیک کی اور اس کی بازوؤں میں اٹکی شرٹ بھی مانیہ کو واپس پہناتے اسی مسکراتے انداز میں گال سے گال جوڑتے مانیہ میں کرنٹ سا اتارا۔ نہیں بولوں گا، تھوڑا ہچکچا رہا تھا بس، لیکن تم بہت کول پیشنٹ ہو میری اسپیشل بھی، آگے سے نہیں ہچکچاؤں گا۔ ابھی آدھا گھنٹہ لیٹ جاؤ، پھر تمہارا کیمو سیشن سٹارٹ کرتے ہیں۔ وہی گاؤن پہننا ہوگا، اوکے ہے نا؟ اس کے پاس سے اٹھا تو وہیں دوہری ہوتی تکیے پر لیٹی۔ گندا گاؤن، وہ منہ بھلا گئی، تم پر سجتا ہے سچی؟ امائل نے آنکھ دبائی تو مانیہ نے شرما کر ہاتھ منہ پر رکھے۔ سچ میں دل بن کر امائل میں یوں کرے دھڑک گئی۔ بیویاں اپنے شوہروں کے لیے ساڑیاں، بکنیز، نائٹی پہنتی ہیں، اور میں دیکھو کیا پہن رہی ہوں، گندا ہاسپٹل گاؤن۔ مانیہ نے ہاتھ ہٹاتے ایک آنکھ سے پار امائل کو دیکھتے کہا تو وہ جاتے جاتے ہنسا۔ بکنیز اور نائٹیز کو دفع کرو، ساڑی تمہیں خود پہنا لوں گا جب تم ٹھیک ہو گئی۔ چلو اب شوہر کی فکر چھوڑو اور مائنڈ پرسکون کرو، ملتا ہوں ہاف آور بعد۔ وہ مسکراتا ہوا بھلے باہر نکلا ہو، پر خدا دروازے کے باہر آ رکے۔ امائل کی حالت ٹائٹ تھی، کان سرخ ہو رہے تھے، اور جب کیوٹ ڈاکٹر نے اپنے گال سہلائے تو وہ بھی آگ ہوتے محسوس ہوئے۔ اف، امائل کی یہ حالت کر کے بھی وہ لڑکی کتنی پرسکون تھی۔ ہر آدھے گھنٹے بعد وہ واپس آیا۔ مانیہ کی پہلی کیمو تھراپی اس کے لیے بہت پین کا سبب رہی تھی، کیونکہ اس کے بریسٹ ایریا کا پین ریزالو کیا گیا تھا، اور ریڈیشن کا اثر ٹیومر پر ڈائریکٹ ہونا دردناک تھا۔ وہ کیمو تھراپی کے بعد 2 گھنٹے نیند کے اثر میں رہی تھی، اور امائل اس بیچ اسے دیکھتا رہا تھا۔ روح کی سرجری بھی مکمل ہوئی جب تک مانیہ بھی جاگ چکی تھی، لیکن امائل نے ٹھیک کہا تھا، تھکاوٹ اتنی تھی کہ اسے لگ نہیں رہا تھا وہ نوح کی شادی انجوائے کر پائے گی، لیکن کچھ بھی ہو جاتا وہ نوح کی خوشی کسی بھی طرح انجوائے کرنا چاہتی تھی۔ تو شام اس کا بھی سب کے ساتھ جانے کا پورا ارادہ بن گیا، اور خود امائل نے اسے اجازت دی، کیونکہ مانیہ کا سب میں گھلنا ملنا ہی تھکاوٹ کا توڑ کر سکتا تھا۔ کیا تمہارا نکاح؟ صبح صبح بھی امتاب بستر سے بھی نہ نکلا کہ نوح کی کال اور انویٹیشن پر جناب کی پوری آنکھیں باہر اگلی۔ نوح ابھی بابا کے ساتھ ولا آیا تھا، اب یہیں سے ریڈی ہوئے وہ نکلنے والے تھے، پر نوح کو اپنے دوست کو اس بار یاد کرنا ضروری لگا۔ گواہ کے گواہ اور روٹھے یار کا شکوہ بھی لگے ہاتھوں دھل جاتا۔ ہاں تم اور کرن پہنچو، ایڈریس بھیج دیا ہے، اسی کو میرے دل کی بات سمجھ لو بھی امتاب، پھر فرصت ملی تو تفصیلی بھی سب بتاؤں گا۔ نوح نے بات ذرا جلدی سمیٹی۔ امتاب بھی لحاظ پڑے کرتا صدمے میں دودھ پیر نیچے اتارے اٹھ کر بیٹھا۔ اچھا اتنا تو بتا دو نوح، کیا پیار کا معاملہ ہے؟ تھوڑی تو میرے دل کی آگ سرد کرو ظالم انسان۔ امتاب کی حسد کافی معصومانہ تھی۔ آئینے میں ٹاول گلے میں لٹکا کر کھڑے وہ حسین جناب مسکراتے بھی قیامت تھے۔ عشق کا معاملہ ہے امتاب محمد، گواہان بننا ہے تمہیں اور کرن کو، اس لیے پہنچ جاؤ، وہیں ملتا ہوں تمہیں۔ نوح نے اپنی خوشی سنبھالنے کے ساتھ امتاب کی جو بے قابو کی وہ دل نشی تھا۔ اف، زہ نصیب، ساری ناراضگی دور ہوگی، پہنچتے ہیں ہم جگر، سی یو۔ امتاب کی یہ بات بہت اچھی تھی کہ وہ خود ہی مان جاتا، تبھی نوح کے آج تک ساتھ تھا۔ خود کرن کو بھی جب امتاب نے بتایا وہ بھی ویسی ہی خوش تھی۔ البتہ نوح نے فون نکال کر ایک نظر تو پہلے روح کے اکاؤنٹ پر ڈالی جو سنسان تھا، جبکہ نامہ بھی میٹس کے ساتھ 9 بجے ہی لنچ کی تیاری شروع کروا چکی تھی۔ رات بابا کے سمجھانے کا اثر ابھی تو یہی لگ رہا تھا کہ وہ ٹھیک تھی۔ میں نکاح کے لیے آ رہا ہوں نامہ، تم نے بابا کو بتا دیا؟ نوح نے سوچا تھا اسے میسج نہیں کرے گا، پر دل کے ہاتھوں کر بیٹھا۔ نامہ جو کھانے کا انتظام دیکھ رہی تھی باہر ڈائننگ ہال میں بجتی، اپنے فون ٹون پر وہ باہر نکلی، اور نوح کا نام دیکھتے ہی دل کی رفتار بڑھی، پھر رہی سہی کسر اس شخص کے سوال نے پوری کی۔ جی، وہ بس اتنا ہی کہہ سکی۔ ٹھیک ہو؟ نوح کے سوال پر نامہ کی ہمت جسے پھر بکھرنے لگی، آنکھیں سرخ اور جسم کانپنے لگا۔ جی، وہی مطمئن نہ کر پاتا جواب۔
नू समझ गया था उसकी हालत, तभी फिर मैसेज ना किया। आज मोहतरम ने ब्लैक फिट ड्रेस पैंट के साथ अपनी फेवरेट वाइट प्लेट शर्ट पहनी और ब्लेजर भी ब्लैक क्लासी था, जबकि शूज वही जो हमेशा नू पहनता, मगर आज ब्लैक बूट्स टाइप थे जिसे काफी सूट कर रहे थे। जबकि नामा ने ब्लैक लूज प्लाजो और साथ भी तो ब्लैक ही लूज जर्सी और स्लीपर्स पहने थे। मोहतरमा के बाल भी बेतरतीब और बिखरे थे, मगर नो मुकम्मल तैयारी में आग लग रहा था, दहकती हुई आग। और फाइनली फिर बाबा के साथ मोहतरम निकल गए, बहुत से तहाइफ के साथ। निकाह और निकाह रजिस्ट्रार को भी वहीं सीधा इनवाइट कर दिया गया था, ताकि दोनों तरीके यानी शरई और तुर्किश रवायात के मुताबिक कानूनी तौर पर भी निकाह हो सके। नामा ने बहुत बेदिली से अपने लिए कुछ पहनने को निकाला। वो एक सिंपल बिना किसी एम्ब्रॉयडरी के एक एलिगेंट सी लॉन्ग मैक्सी फ्रॉक थी, मगर तभी डोर बेल की नामा को आवाज़ सुनाई दी। हिरद अंकल का ड्राइवर था, जिसके हाथ में एक बड़ा सा बॉक्स था। ये क्या है भाई? नामा ने उनके वो बॉक्स मैट्रेस पर रखते ही बेकरारी से पूछा। ये मिस्टर नूअदा दुगान ने भिजवाया है। इस तोहफे से जिसका हवाला था, नामा ने दिल पर बेख्तियार हाथ रखा। वो रखकर जा चुके थे, पर नामा के कदमों में जान न रही थी। इस बॉक्स के ऊपर एक कार्ड भी था। नामा की जान होले होले फिर निकलने लगी। उसने कपकपाते हाथ के साथ वो कार्ड ओपन किया। ये ऑफ शोल्डर फ्रॉक टॉप मैंने तुम्हारे लिए ही लिया था। इसे पहनोगी तो मुझे तुम्हारी भी हाँ मिल जाएगी। जो हर्ट करके गई थी उसका इजाला भी होगा। थोड़ी सी शॉर्ट लेंथ है, पर आज सजेगी थोड़ी बोल्ड लुक तुम पर। साथ हील्स और मामूली सा नेक पीस है जो इस ड्रेस के साथ अच्छा लगेगा तुम पर। ये सब चीज़ें मामूली हैं, खास बस इनके बीच अटकी तुम होगी नामा सुल्तान। सी यू। नामा ने इसी तकलीफ के संग इस कार्ड से नजरें हटाई और उसे मैटर्स पर रखते जल्दी से वो बॉक्स खोला, तो ये वही ड्रेस था जो नामा को पसंद आया था। वही बोर्ड शेप नेक वाला फुल स्लीव्स हाफ शोल्डर फ्रॉक ड्रेस, जिसकी खूबसूरती को लगता था नामा के परफेक्ट फिगर के लिए बनाया गया है। और जिसे वो मामूली नेक पीस कह रहा था, वो हालिस तुर्किश मोतियों और हीरों से जड़ा खानदानी मल्टी कलर नेक पीस था, जो उस हाली गले को इस तरह कवर करता कि जितनी गर्दन, कंधे और सीने की चौड़ाई इस ड्रेस से छलकती, इसे वो कवर करता। ये बहुत खूबसूरत है, मुझे ये ड्रेस बहुत पसंद था, मैं इसे ज़रूर पहनूंगी। हील्स पर भी मल्टी मोटी जड़े थे, पर वो वैसे पूरी ब्लैक वेलवेट के मटेरियल से बनी थी। नामा ने जब बालों का मसी बन बनाए दो लटें फिर लटकाईं, इससे नूह की तारीफ याद आकर सुनहरा कर गई। बाहर सब लोग पहुंच आए और नूह ने पहले तो बाबा के साथ आकर बाकायदा नामा का रिश्ता मांगा। फिर उनकी और हिरत साहब की हाँ के बाद निकाह हाँ रजिस्ट्रार और बाकी मेहमान पहुंचे। बाहिलान में ही हल्की फुल्की कपल के बैठने की जगह और गेस्ट के लिए सजावट हुई। नामा इस बीच रेडी हुई, बस हील्स और वो नेक पीस रह गया था। जब वो रूम में एंटर हुई, वो एक खूबसूरत हसीना थी इस वक्त, जिसकी झलक किसी को भी दीवाना कर दे। ये ब्लैक ड्रेस उसकी ना तो किसी रानाई को यहाँ कर रहा था, ना उसकी हुस्न और खूबसूरती पर गिलाफ बना था। बस ऐसा था कि सब परफेक्ट और डिसेंट हो। जब वो हार को देख रही थी, तभी मानिया ने दस्तक दी। नामा ने घबराकर हार को छोड़ दिया। उफ, तुम रेडी हो गई? मैंने बहुत कोशिश की थी जल्दी जागने की, पर देर हो गई। फिर मुझे लंच भी वक्त पर करवा कर माइल ने मेडिसिन खाने के बाद आने दिया। सोचा था नू की दुल्हन खुद सजाऊंगी। तुम बहुत हसीन हो नामा, रुको ये हार मैं पहनाकर हिस्सा डाल लेती हूँ। नामा धीमा सा मुस्कुराई, क्योंकि ये फील सच में बहुत नई थी। जैसे मानिया ने उसे अपने पन से बुलाया, उसको सराहा, फिर वो हार पहनाकर वो तो खिलखिला सी दी। नामा को अपना आप खुद भी आज हसीन लगा। मेरी कोई बहन नहीं, पर होती भी तो मैं इसे ऐसे ना देखती ना सजाती, प्यार से। तुम खास हो क्योंकि तुम नूह की जिंदगी में बहार बनकर आई हो। बहार बनकर ही रहना। हील्स पहन लो, फिर हम बाहर चलते हैं, सब तुम्हारा ही वेट कर रहे हैं। मानिया ने इस डरी घबराई नामा की गालों को प्यार से सहलाते कहा। तो नामा ने हल्क तरकते बैठकर अपनी हील्स पहनी। मानिया ने उसकी लंबी लंबी टांगे देखते स्माइल पास की। तुम बहुत लंबी हो, बस इन लंबी टांगों से ही उसे कूटना अगर तंग करे। वो नामा की घबराहट साथ बैठते ही हंसकर मिटा गई। आप ठीक है मानिया, आज आपकी कीमो थी ना? नामा ने दोनों खूबसूरत पैरों पर हील्स पहनते मानिया के तरोताज़ा चेहरे के बावजूद मुरझाई आंखों को देखते फिक्र जताई, तो मानिया को अच्छा लगा। अमाइल था ना पास, तो इतना फील नहीं हुआ। दुआ करो मेरे बाल ना गिरे बस। वैसे अमाइल ने कहा है 3 सेशन से बाल इफेक्ट नहीं होते, मुझे अपने बाल बहुत पसंद हैं। मानिया को परेशान देखते नामा ने उसके हाथ पर हाथ दबाते तसल्ली आमेज नजरों से देखा। इंशाल्लाह इनको कुछ ना हो। मानिया ने उसकी दुआ पर जल्दी से नामा को अपने गले लगाया, जिसके लिए नामा बिल्कुल तैयार ना थी, तभी घबरा गई। खुद मानिया भी ब्लैक ही ड्रेस में थी, बस मानिया का ड्रेस थोड़ा फैंसी लुक दे रहा था।
जबकि नामा का सिंपल उसकी पर्सनालिटी पर आग बना दहक रहा था। चलो आ जाओ, निकाह करके स्यापा मुकाए, वैसे थोड़ी लिपस्टिक डार्क कर दूं तुम्हारी। मानिया ने उसका हाथ पकड़े उठाया तो नामा ने फौरन नफी में सर हिलाया। उसके अपने लिप्स इतने प्यारे और पिंक थे कि नेचुरल कलर के साथ लिपस्टिक लाइट ही सजती। चलो नहीं करती, ऐसे ही पटाखा लग रही हो। ये हार तो उफ, मुझे लगता था ये हार बस हीरोइंस पर ही सजते हैं, बट मैं गलत थी। पटाखी तुम सी हो तो सच सब सज सकता है। आ जाओ, बहुत एक्साइटेड हूँ मैं। अगर मानिया ना होती तो नामा के पैरों से अब तक जान निकल चुकी होती। नामा जिंदगी में इतनी कंफ्यूज कभी ना हुई थी जितनी इस वक्त। जबकि रूम से निकलते ही फिरोज सुल्तान को देखते मानिया ने मुस्कुराकर से बाबा के हवाले किया और खुद वहां से गई। जबकि अपनी हसीना को बाजू खोलते ही जिस तरह उन्होंने बसाकर रोने से मना किया, वो मंजरों को हसीन कर गया। अभी तो वो मेरी नामा पर नहीं मर मिटा। कई शाहजादियां एक तरफ खड़ी हों और दूसरी तरफ मेरी नामा, तो पलड़ा मेरी नामा का भारी पड़े। माशाल्लाह, सारी बद नजरें दफा दूर हों तुझसे। चांद का टुकड़ा, पर ये क्या, इस टुकड़े की आंखें इतनी खौफजदा। बस कर देना नामा, हो जा उसकी, वो बेहतरीन इंतखाब है तेरे लिए। बाबा ने माथा चुमा तो जिससे बिलकते दिल को लम्हा भर करार मिला था। वो वक्ती संभली। हिरत अंकल और माइल ने भी हसीना की लाडों से नजर उतारी, मगर वो बाबा के साथ बाहर आने के बावजूद जब नूह के सामने गई, फिर से जैसे जान हवा हुई। वो जो बाबा और इम्ताब के साथ ही शोला बना खड़ा था, अपनी बेकाबू वारफ्ता निगाहों को नामा पर जाने और वहीं अटकने से रोक ना सका। कि इस स्ट्रेस में हमेशा मुझे मार डाला करेगी तय हुआ। ये नूह ने नहीं, उसके दिल ने एतराफ किया। वो नजरें नामा की जान पर बन रही हैं, बस यही सोचकर नूह ने हटाई। पर नाज ध्यान नजरिया खुद नूह का इससे हटना मुमकिन न रहा था। हर नामा की हालत बिगड़ती जा रही थी, पर इसने जिंदगी भर की हिम्मत जमा की, निकाह होने तक खुद को संभाला। नूह को होशो हवास में कबूल किया। निकाह रजिस्ट्रार ने इन दो को निकाह नामा की मिनी सी फाइल भी थमा दी। पर जब फारहद किसकी रस्म के लिए नूह उठा और नामा वो निकाह नामा पकड़ती उठ रही थी, बस तभी इसके हाथ से वो छूटा। नूह ने झुककर वो उठाए बाबा की तरफ बढ़ाया, क्योंकि नामा के चेहरे की रंगत में सफेदी घुलती सबसे पहले नूह ने देखी। नामा को किसी की शक्ल दिखाई देना बंद हो गई। उसका सांस अटकने के साथ जब वो लड़खड़ाई तो नूह ने इसे बर्वक संभाला। पर कोई नामा की तरफ हर कोई नामा की तरफ दौड़ा। पर वो नूह की शर्ट को सीने से जकड़े उसकी तरफ एक दर्द भरी निगाह डालते ही उसकी बाजुओं में झूल गई। नूह का दिल लम्हे में इन नजरों से फटा। इन नजरों में बहुत सा खौफ और दर्द था। सब बहुत परेशान हो गए, पर नूह ने अमाइल को इशारा किया कि सबको देखे, और खुद भी नूह ने फिरोज सुल्तान को तसल्ली दी और नामा को बाजुओं में उठाते ही पहले तो वो हार उसकी गर्दन से निकालकर वहीं टेबल पर छोड़ा और से लिए हॉस्पिटल निकला। फिरोज साहब को नामा के डर कर्ब दे गए थे, पर वो हौसले में थे कि नूह अब उसके साथ है। नूह इसे करीब ही के हॉस्पिटल लाया। वो बिल्कुल बेजान थी, वो अटकते सांस लेती कांप रही थी। नूह ने हॉस्पिटल लाते ही गाड़ी रोकी और नामा की तरफ आकर डोर खोलते पहले तो उसके पैरों में फंसी वो हील्स उतारी। अपने दोनों हाथों से इसने इसे पैरों को दबाया था। हालांकि दिल चाहा वो उनको होंठों से छुए। हील्स की स्ट्रिप्स इन नर्म पैरों पर निशान छोड़ गई थी जो नूह से बर्दाश्त न थी। उसे बाजुओं में बर्तन अंदर लेकर पहुंचा। आधे घंटे तक उसकी कंडीशन स्टेबल हुई तो नूह ने पीछे जो सब परेशान थे उनको भी इन्फॉर्म किया। जबकि डॉक्टर के बकौल नामा को पैनिक अटैक आया था। मैंने तुम्हें सुकून देने की कोशिश की, पर तुम फिर भी डर गई नामा। मैं बहुत परेशान हूँ तुम्हारे लिए। नामा को ड्रिप भी लगी थी, क्योंकि घबराहट की वजह से नामा ने नाश्ता भी ना किया था। उसके पास ही बैठा शदीद कर्ब से इन आंखों से हम कलाम था जो बंद थी। और फिर शायद नामा ने इसे सुन लिया कि वो जागी और पहली नजर नूह को देखते ही जैसे अपना वो सब धुंधलाया पड़ता, जहां याद आने पर जरा तकिए से लगे उठ बैठी। पैनिक अटैक तो अक्सर उन लड़कियों को होता है नामा जिनकी जबरदस्ती शादी हो रही हो। यहाँ ऐसा नहीं था यारा। वो उसे हॉस्पिटल पहुंचाकर कदरे गमजदा था, जबकि नामा शर्मिंदा थी कि ये कैसी जानलेवा कैफियत में आ फंसी है। अब तो उसका हाथ भी डर से पकड़ ना रहा था। जबरदस्ती नहीं, पर हैवी टू हैंडल तो था। नामा की हालत कुछ संवरी लगी तो नूह ने उसकी मुरझाई आंखें जरा फुर्सत से देखी। वो संजीदा मोहब्बत भरी नजरें, वल्ला कौन मैं या ये रिश्ता। जनाब का चैनो करार लुटा था। जब तो कोई सदमे से निकल ना जाती, नूह से सांस लेना बहुत मुश्किल था। रूह अदा का सच छोड़ जाना, जिसे मेरे नज़दीक कभी सच नहीं होना था। नो, वो ठीक है, शायद उसका यकीन दिलाने के लिए इसे नो अदा दुगान को सिर्फ नो पुकारना ज़रूरी लगा। उसके हाथ को इजाजती नज़रों से देख रहा था, जैसे शिद्दत से इसे पकड़ने का दिल मचला हो। उफिन हेजल आंखों की तड़प पर नामा के दिल की बढ़ती रफ्तार। पकड़ने पर लेकर भागिएगा मत मेरा हाथ।
ایک ڈرائیور کی دولت ہوتے ہیں اس کے ہاتھ۔ کافی بہتر مسکرائی، لیکن ستم کے نو کے ہاتھ پکڑنے کی دیر تھی کہ نامہ کی مسکراہٹ غائب ہوئی، کیونکہ وہ اس کے ہاتھ کو پورے حق سے چھو رہا تھا۔ گناہ اور ناجائز لمس کی کہانی یہی ختم ہو چکی تھی۔ نامہ کی آنکھیں نور پر سے نامہ نے آنکھیں نور پر سے ہٹا لی۔ تمہارا کچھ بھی لے کر بھاگنے کا کوئی ارادہ نہیں نامہ سلطان، یقین کرو۔ آر یو اوکے؟ سر کا پین کم ہوا؟ تمہاری ہارٹ بیٹ بہت تیز تھی، سانس رک رہا تھا، اور تمہارے یہ ہاتھ یکدم برف ڈرا دیا تم نے۔ اس کے چہرے کو دیکھتے ابھی بھی فکر مند تھا۔ نامہ نے اپنے ہاتھ کو دیکھا جیسے وہ انگلیوں میں انگلیاں الجھائے جکڑے بیٹھا، ساری توجہ نامہ کے چہرے پر جمائے بیٹھا تھا۔ نامہ کے ہاتھ میں اتنے زور سے جکڑنے پر نمی آ رہی تھی۔ وہ جب بھوری آنکھیں اٹھا کر اسے دیکھ رہی تھی، یقین کرنا مشکل تھا کہ وہ اس کی ملکیت بن چکا ہے۔ آپ بھی یقین کر لیں کہ میں ٹھیک ہوں۔ آنکھوں سے نرم مسکراتے ہی وہ پھر نظر جھکا گئی۔ تو مصرو اب آپ ٹھیک ہیں، آفیشلی اناؤنس کر دو پھر کہ روح اور ادائی کھو گئے۔ آنکھوں سے مستی ٹپکائے وہ نامہ کی گھبراہٹ کو مزید بڑھا گیا۔ نامہ نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ کیا اس نے ایک ہونے کی ہی بات کی تھی؟ وہ دیکھ پانا اور اب یہاں اکیلے نور کے ساتھ ہونا بھی مشکل جاننے لگی۔ اس کی کیا ضرورت ہے؟ وہ منمنائی، پر جب نور نے سائیڈ میز پر رکھا نامہ کا سیل فون اٹھا کر ہاتھ چھڑوایا تو نامہ نے مضطرب نظروں سے اپنے ہاتھ کو نور کے ہاتھ سے چھوٹتا دیکھے رنجیدگی محسوس کی، پر نامہ کو امید نہ تھی وہ سامنے سے اٹھے ساتھ آ کر بیٹھے گا، اس کے کندھے کے گرد بازو حائل کر لے گا۔ یہ سب اتنا اچانک تھا کہ نامہ کے چہرے کی رنگت سفید ہونے لگی، دل تیز تیز دھڑکنے لگا۔ دوسرا میٹرز پر ہاتھ مٹھی کی صورت بیڈ شیٹ کو دبوچ گیا۔ ہر کام ضرورت کے لیے نہیں ہوتا نامہ سلطان۔ کیا میں اپنے اور تمہارے ہاتھ کی پکچر لے سکتا ہوں؟ سب کو پاگل کرنا ہے۔ اس کے اظہار میں یکدم سن کر دی گئی۔ نامہ نے ہچکچاتے ہوئے نظر اٹھا کر نو کو دیکھا۔ اتنے قریب سے اس نے نو کو دیکھنے کے بارے کبھی نہیں سوچا تھا۔ جس ہاتھ نے نامہ کی طرف جکڑ کے اسے ہولڈ کیا تھا، نامہ نے اسی ہتھیلی میں اپنا ہاتھ تھمایا، جس کے بعد نو نے اس ہاتھ کی فون میں پکچر دی، اور ان ہاتھوں کی گرمائش حلاوت تو ایک طرف وہ تصویر میں قید ہو کر اور جان لیوا ہو گئے۔ دونوں کی ویڈنگ رنگز بھی دکھائی دے رہی تھی۔ ہاتھ ہٹا لیں اب پلیز، نامہ نے بے چین ہوتے کہا ہی کہ نو نے اپنا ہاتھ ہٹایا اور ساتھ سے اٹھا جا کر سامنے کاؤچ پر بیٹھا۔ نامہ نے اسے یوں دیکھا جیسے جاننا چاہ رہی ہو وہ ناراض تو نہیں، پر وہ تو مزے سے اس پکچر کو اپلوڈ کرنے میں لگ گیا تھا۔ اور نامہ نے تکیے سے ٹیک لگائے نو کو دیکھتے آنکھیں جھپکنا چھوڑ رکھی تھی۔ نو نے وہ پکچر اور نگاہ کی نامہ اور اپنی بنا نامہ کے فیس ریویل کی دونوں پکچرز روح کے اکاؤنٹ پر لگاتے کیپشن کے لیے اپنی نظریں اٹھا کر نامہ سلطان پر ڈالی۔ وہ جو فرصت سے اسی کو دیکھ رہی تھی گھبرا کر نظریں چرا گئی۔ نو سے آنکھیں ہٹانا مشکل ہو گیا، پر موصوف کافی شریف بننے کے جتن کرتے جلد نظریں واپس فون سکرین پر جما گئے۔ فائنلی روح اینڈ ادا گٹ میرڈ۔ آپ سب کی دعائیں چاہیے۔ آپ کی پیاری روح مجھ سے جڑ کر تھوڑی صدمے میں ہے، دعائیں اس کے لیے ڈبل چاہیے۔ میں سنگل پر گزارا کر لوں گا، اور آپ سب کا پیار بڑی وجہ بنا روح اور ادا کو ایک کرنے میں۔ اگلی ریل شاید ہماری ساتھ میں آئے، تو کیا آپ سب ایکسائٹیڈ ہیں؟ نور نے مسکرا کر یہ خوبصورت کیپشن ڈالتے ہی اپنی آئی ڈی کو ٹیگ بھی کیا، تاکہ سوشل سارے دوست احباب اور فینس بھی نور دگان کی اس خوشی میں شریک ہوں۔ گویا پوسٹ لگنے کی دیر تھی کہ لائکس اور کمنٹس کی برسات ہونے لگی۔ نور نے ایکسائٹمنٹ کے سنگ نظر اٹھائی تو نامہ اب کی بار اسے دیکھ نہیں رہی تھی۔ نور اپنی جگہ سے اٹھا اور فون نامہ کی طرف بڑھایا۔ نامہ تم اب تک اداس کیوں لگ رہی ہو؟ تمہارا فون؟ نامہ نے اس کے ہاتھ سے فون لیا اور لحاف پرے ہٹاتی وہ اپنی مکمل ہو چکی ڈرپ اس سے پہلے خود ہی اتارتی۔ نو واپس پاس بیٹھتے اس کے ہاتھ کو پکڑے سے برہمی سے گورا۔ کیا ڈرائیونگ کر لوگی اس چکراتے سر کے ساتھ؟ نو نے وہ ڈرپ وائب بہت نرمی سے لگی اور فکر سے نامہ کے چہرے کو دیکھا، جس نے سر کو پر اعتمادی سے ہلایا۔ میرا کام ہے ڈرائیونگ، ویٹ، مجھے ہاسپٹل آپ لائے ڈرائیو کر کے؟ وہ ایک دم ہی جیسے پریشان ہوئی تو نو کا ہاتھ پکڑے استفسار کیا۔ جناب نے نظریں سی چراتے حفیظ سا مسکرا کر نامہ کو مزید لوٹ لیا۔ جب بات جان پر بنے تو میں کر لیتا ہوں ڈرائیونگ بنا ڈرے۔ تم دوبارہ مجھ سے یا ہمارے اس جڑتے رشتے سے مت ڈرنا۔ میں یقین دلاتا ہوں تمہیں کہ اس میں کچھ بھی خوفناک نہیں۔ وہ ڈرپ کینولا ہٹائے نو نے چھوٹا سا گول بینڈیج اس کے ہاتھ کے پیچھے لگانے کے بعد بھی نامہ کا ہاتھ نہیں چھوڑا۔ وہ سر تو ہلا رہی تھی پر ٹھیک نہیں تھی یہ عیاں تھا۔ نو نے اس کو لے کر جان کا حوالہ دیا کہ نامہ سے سانس چھیننے کی کوشش کر گزرا تھا۔ جی جناب، تو
اگلا یہ جو سین ہے یہ اگلی ایپیسوڈ میں کمپلیٹ ہوگا. تو کیسی لگی آج آپ کو دھماکے دار نکاح اسپیشل ایپیسوڈ؟ یہ والا سین جو اسپیشل، بہت زیادہ اسپیشل سین ہے یہ، جو ہم کل پڑھیں گے. ٹھیک ہے، تو ابھی میں تھک گئی ہوں، اتنی ہی میں بول سکی ہوں کیونکہ میرا گلا جو ہے وہ تھک گیا ہے بہت شدید قسم کا. تو کیسی لگی ضرور بتائیے گا، اچھے اور لمبے لمبے کمنٹس کیجیے گا. ملتے ہیں اب ہم نیکسٹ ایپیسوڈ میں بہت ہی حسین والی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اور سب کی دعاؤں کے لیے تھینک یو سو مچ جو آپ نے مجھے اینیورسری پر دی. سب کا بہت بہت شکریہ، اور روحیدہ کو پسند کرنے کا بھی ایکسٹرا شکریہ. تو ملتے ہیں پھر کل کی دھماکے دار ایپیسوڈ کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ، بائے بائے.